अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा व तलबात। क्लास दहम मज़मून इस्लामियात इख्तियारी में आज हमने कुरानी हिस्से में से आयत नंबर 12 का बामुहावरा तर्जुमा, लफ्ज़ी तर्जुमा और उसकी तशरीह हम करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बामुहावरा तर्जुमा बताऊँगी। आप अपनी बुक की तरफ देखिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम। अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्ताअत हैं। इनका तर्जुमा, इनके मायने, इनके तफासीर अल्लाह और उसके प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान मख्फ़ी हैं। ज़ालिका ये अलकिताबु किताब है, ला नहीं रईबा शक फ़ी ही इसमें, हुदन हिदायत है, लिलमुत्तकीना मुत्तकी लोगों के लिए। ये किताब है, कौन सी किताब की तरफ इशारा है? कुरान पाक की तरफ, कि ये किताब है अल्लाह की, इसमें कोई शक नहीं। यानी कुरान पाक अल्लाह ताला की किताब है और इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। हुदन लिलमुत्तकीन हिदायत है, ये किन लोगों के लिए? मुत्तकी लोगों के लिए कि जो अल्लाह ताला से डरते हैं। अल्लज़ीना वो लोग, युमिनूना जो ईमान लाए, बिलगैबी छुपी हुई चीज़ पर, व युकीमूना और कायम करते हैं, सलाता नमाज, व मिम्मा और जो रज़क़नाहुम हमने इन्हें दिया, युनफिकून वो खर्च करते हैं। अल्लाह ताला सूरह बकरा की आयत नंबर 2 में फरमा रहे हैं कि वो लोग जो ईमान लाए गैब पर, गैब से मुराद छुपी हुई चीज़ पर। अब छुपी हुई चीज़ पर इंसान कैसे जो है वो ईमान लाया, किस तरह कि अल्लाह ताला को हमने आज तक देखा नहीं है, लेकिन एक मुसलमान होने की हैसियत से हमारा ईमान है इस बात पर कि अल्लाह ताला मौजूद है। जन्नत और दोज़ख हमने आज तक देखी नहीं है, लेकिन हमें पता है कि जो गुनाह करेगा उसमें उसको जो है वो दोज़ख मिलेगी, और जो नेकियां करेगा, जो नेक अमाल करेगा तो उसको जन्नत में डाल दिया जाएगा। और क़यामत के दिन पर हमें यकीन है। इस तरह से मुसलमान क्या है कि वो लोग जो ईमान लेकर आए हैं वो छुपी हुई चीज़ पर यकीन रखते हैं, नमाज कायम करते हैं, और जो माल हमने उन्हें दिया उसमें से वो खर्च करते हैं। बल्कि अब आयत नंबर 2 में अल्लाह ताला मज़ीद फरमा रहे हैं कि वो सिर्फ़ खुद नमाज नहीं पढ़ते हैं, बल्कि वो दूसरे लोगों को भी नमाज़ पढ़ने के बारे में कहते हैं, और जो माल हमने उन्हें दिया उसमें से वो अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं। माल दिया तो हमें अल्लाह नहीं है, लेकिन फिर अल्लाह की ही राह में वो लोग खर्च भी करते हैं। वल्लज़ीना और वो लोग, युमिनूना जो ईमान लाते हैं, बिमा उस पर जो उनजिला नाजिल किया गया, इलैका तुम पर, वा और मा जो उनजिला नाजिल किया गया, मिन से क़ब्ली का तुमसे पहले। अल्लाह ताला मज़ीद मोमिनीन की सिफ़ात बयान करते हुए फरमा रहे हैं कि वो लोग ईमान लाते हैं जो उन पर नाजिल किया गया, यानी मुसलमानों पर, उम्मत मुहम्मदिया पर जो कुरान पाक की किताब नाजिल हुई उस पर तो उन्होंने यकीन लाया ही, लेकिन जो तुमसे पहले, उनसे पहले जो उम्मतें थीं, जैसे तौरात, ज़बूर और इंजील है, कि उन पर भी वो ईमान रखते हैं। व बिलाखिराती और आखरत पर, हम युकिनून वो ईमान रखते हैं। मोमिनीन की सिफ़ात में शामिल है कि वो आखरत पर भी क्या करते हैं? ईमान रखते हैं कि एक दिन ऐसा होगा कि हम तमाम उम्मत जो है, हम तमाम इंसान, जितने भी इंसान हैं वो तमाम अल्लाह ताला के सामने हाजिर होंगे, और हमें अपने गुनाहों का और अपने नेक अमाल का हिसाब किताब जो भी है वो हमें अल्लाह ताला की बारगाह में देना है। उलाइका यही लोग हैं, अला पर, हुदन हिदायत पर, मिन रब्बिहिम अपने रब की तरफ से। यही लोग हिदायत पर हैं। कौन से लोग? जिनके बारे में हमने पिछली आयत करीमा में पढ़ा कि वो लोग अल्लाह पर ईमान रखते हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, और वो लोग नमाज कायम करते हैं, जो माल हमने उनको दिया उसमें से नेक कामों में खर्च करते हैं। ये हिदायत वाले लोग हैं अल्लाह की तरफ से। व उलाइका और वही हैं, हुमुल मुफ़लिहून फलाह पाने वाले, यानी यही लोग जो हैं वो कामयाबी के रास्ते पर जाने वाले हैं। इन्ना बेशक अल्लज़ीना वो लोग, काफ़रू जिन्होंने कुफ्र किया, सवान बराबर है, अलैहिम इनके लिए, आ क्या अंज़रतहुम तुम इन्हें ख़बरदार करो, अम या लम ना तुनज़िरहुम तुम ख़बरदार करो, ला युमिनून वो ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ताला मज़ीद फरमा रहे हैं कि बेशक वो लोग जिन्होंने इनकार कर दिया, यानी जो काफिर हो गए, जिन्होंने कुफ्र कर दिया, उनके लिए बराबर है कि आप उन्हें डराएं या ना डराएं, वो ईमान नहीं लेकर आएंगे। ख़ातमा मोहर लगा दी अल्लाह ने, अला पर क़ुलूबिहिम उनके दिलों पर, अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी, व अला समइहिम और उनके कानों पर भी
مہر لگا دی۔ وا اور علا پر ابصارہم ان کی آنکھوں پر غشاوتن پردہ ہے، ولہم ان کے لیے عذاب ہے عظیم بڑا دردناک۔ اب مزید بتایا جا رہا ہے کہ جو کافر لوگ ہیں ان کے دلوں پر اللہ تعالیٰ نے مہر لگا دیا، یعنی وہ کوئی بھی جب اچھی بات یا کوئی بھی وہ دینی بات سنتے ہیں تو بھی وہ ان کے دل پر اثر نہیں کر رہی، اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگا دی، وہ کوئی بات اس طرح کی جب سنتے ہیں تو وہ اس پر عمل نہیں کرتے، اور ان کی آنکھوں پر بھی پردہ ہے، اور ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں دردناک عذاب ہے۔ اور ومن الناسی اور بعض لوگ من جو یقولو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لائے باللہ اللہ پر، وبالیوم الآخری اور آخرت کے دن پر، اور ما نہیں ہم المؤمنین وہ مسلمان۔ اور بعض لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، حالانکہ وہ مومن نہیں ہیں۔ یہ منافقین کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ وہ لوگ کہہ تو دیتے ہیں کہ ہم ایمان لے کر آئے، لیکن وہ دل کے ساتھ اپنے اللہ پر ایمان نہیں رکھتے۔ یخادعون وہ دھوکہ دے رہے ہیں اللہ سے، والذین اور وہ لوگ آمنو جو ایمان لائے، اور ما نہیں یخدعون دھوکہ دے رہے الا مگر انفسہم اپنے آپ کو، اور ما نہیں یشعرون انہیں کوئی شعور نہیں ہے۔ وہ اللہ اور ایمان والوں کو دھوکہ دینے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ یہ بھی منافقین کے بارے میں ذکر ہو رہا ہے کہ وہ کہہ تو دیتے ہیں کہ ہم ایمان لے کر آ گئے ہیں، لیکن وہ ایمان نہیں لاتے، وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ نہیں رکھتے۔ وہ ایمان والوں کو دھوکہ نہیں دے رہے، وہ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ نہیں دے رہے، بلکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن اس چیز کی ان کو ابھی فی الوقت سمجھ نہیں ہے۔ فی میں قلوبہم ان کے دلوں میں مرض بیماری ہے، فزادہم بڑھا دیا اللہ نے مرضن ان کی بیماری کو، ولہم اور ان کے لیے عذاب ہے علیم دردناک۔ ان کے دلوں میں بیماری ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری کو مزید اور بڑھا دیا ہے، بما اس لیے کہ کانو بولتے ہیں یکذبون جھوٹ۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری کو یعنی ان کے کفر کو اسی لیے ان کو بڑھا دیا کیونکہ وہ جھوٹ بولتے ہیں۔ اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان سے، لا نہ تفسدو فساد کرو فی الارض زمین میں، یعنی جب مسلمان ان کافروں کو کہتے ہیں کہ تم لوگ زمین میں فساد نہ کرو تو وہ جواب کیا دیتے ہیں؟ قالو کہتے ہیں انما پس بے شک، نحنو ہم ہیں، مسلمون اصلاح کرنے والے، یعنی وہ مسلمانوں کو جواب دیتے ہیں کہ ہم لوگ فساد نہیں کر رہے، ہم لوگ تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ الا خبردار، انہم حقیقت میں ہم المفسدون یہی لوگ فسادی ہیں، ولیکن اور لیکن لا نہ یشعرون وہ سمجھتے نہیں ہیں، یعنی جو کہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں یہی لوگ فسادی ہیں، لیکن انہیں فی الوقت اس چیز کی سمجھ نہیں۔ اور اذا جب قیلا کہا جاتا ہے لہم ان سے، آمنو تم ایمان لاؤ، کما جیسے آمنا ایمان لائے، الناسو لوگ، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم ایمان لاؤ، یعنی منافقین اور کافروں کو جب یہ مسلمانوں کی طرف سے کہا جاتا ہے کہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان لے کر آؤ، اب وہ جواب کیا دیتے ہیں؟ قالو تو وہ کہتے ہیں کیا نؤمنو ہم ایمان لائیں، کما جس طرح آمن السفہاء یہ بے وقوف لوگ لائے، یعنی وہ جواب یہ دیتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئیں جس طرح یہ بے وقوف لوگ ایمان لے کر آئے۔ الا خبردار رہو، انہم یہ کہ حقیقت ہے، ہم السفہاء یہی لوگ بے وقوف ہیں، ولیکن اور لیکن لا نہ یعلمون وہ جانتے نہیں۔ یاد رکھو بے شک یہی لوگ بے وقوف ہیں مگر وہ جانتے نہیں۔ کون لوگ بے وقوف ہیں؟ جو لوگ منافقین ہیں، جو کہ دل سے جو ہے وہ ایمان نہیں لے کر آئے، لیکن مسلمانوں کے سامنے وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئیں۔ وَإِذَا اور جب لقو ملتے ہیں الذین ان لوگوں سے، آمنو جو ایمان لائے، قالو تو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لے آئے۔ وَإِذَا اور جب خلو ملتے ہیں الی طرف شیاطینہم اپنے شیطانوں سے، قالو تو کہتے ہیں انا بے شک ہم معکم تمہارے ساتھ ہیں، انما اصل میں نحنو ہم تو ان کے ساتھ ہیں، مستہزئون ہم تو مذاق کرتے ہیں۔ اب مزید اس آیت کریمہ میں بتایا جا رہا ہے کہ جب وہ شیطانوں کے ساتھ جا کر ملتے ہیں اکیلے میں، کافروں کے ساتھ جب وہ جا کر ملتے ہیں تو اس وقت وہ کہہ دیتے ہیں کہ ہم تو مسلمانوں کے ساتھ صرف مذاق کر رہے ہیں، حالانکہ در حقیقت تو ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ آج کا جو ہمارا لیکچر تھا وہ اتنا ہی۔ آج کے ہم نے لیکچر میں انسانوں کے 3 گروہ پڑھے۔ سب سے پہلے ہم نے گروہ پڑھا متقی، جو اللہ تعالیٰ سے ڈرنے والا تھا، کفار جو کافر لوگ تھے، اور منافقین وہ کہ جو مسلمانوں کو دھوکہ دے رہے تھے۔ ان 3 لوگوں کے بارے میں پڑھا۔
کل ہم اپنی آیت نمبر 13 پڑھیں گے. شکریہ.